अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप सो सभी ठीक ठाक होंगे। मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह एकदम बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो आज जनाब जो है ना, अभी मूली वाले पराठे बना रही हूँ। बच्चों को बना के दिए थे इसलिए सारा काउंटर गंदा हुआ है। और अभी मैं अपने हस्बैंड के लिए बना रही हूँ। थोड़ा सा ना मूलियाँ का वो बच गया था मसाला सा, तो मैंने सोचा चलो ये एक पराठा बना के ना अपने हस्बैंड के लिए भी रख देती हूँ। अच्छा जी, आज जो है ना वो पिछली वीडियो के साथ ही अगली वीडियो का मैं कनेक्ट करूँगी, क्योंकि पिछली वीडियो मैंने दरूद तंजीना पे बनाई थी कि कितने ज़्यादा मिरेकल जो होते हैं ना वो मैंने खुद अपनी आंखों से होते हुए देखे हैं इस दरूद पाक की बदौलत। अगर आप लोगों ने पिछली वीडियो नहीं देखी जो कि मैंने दरूद तंजीना के ऊपर बनाई है कि कितने उसके फ़ज़ाइल हैं, तो आप लोग ज़रूर पिछली वीडियो पिछला मेरा व्लॉग जाके देखिएगा। तो आज जो है ना मैं बात करूँगी कि मेरे साथ जो मैंने ख़ुद अपनी आँखों से अपनी चीज़ों में मैं कामयाब हुई और मैंने अपने आप को कामयाब होते देखा, अपने ख्वाब पूरे होते देखे जो कि मुझे बिल्कुल नामुमकिन लगते थे। एक होता है ना कि चीज़ आपके हाथों से निकल रही होती है कि ये तो बस अब गई, ये तो ख़त्म, ये नहीं हो सकती है, ये नामुमकिन है। तो ऐसे भी मैंने अपने ड्रीम पूरे होते हुए देखे हैं दरूद तंजीना की बदौलत। तो आज की वीडियो आपने मिस नहीं करनी। मैं अपनी जो लाइफ है उसके रियल वाक़यात जो कि मेरे साथ गुज़रे और मैंने दरूद तंजीना की बदौलत जो है वो उन मुश्किलात में से कैसे निकली और अपने ख्वाबों को कैसे पूरा किया ना, वो सारे मैं आप लोगों को इस व्लॉग में बताऊँगी। और जिन लोगों ने पिछला व्लॉग नहीं देखा है उन लोगों को मैं बताती चलूँ कि दरूद तंजीना जो है ना वो बहुत बहुत ही ज़बरदस्त दरूद शरीफ है। वैसे तो सभी दरूद शरीफ, मैं पिछली वीडियो में बोला था, सभी दरूद शरीफ की ही बहुत ज़्यादा बरकत है, लेकिन दरूद तंजीना का ख़ास मैं आप लोगों को क्यों कह रही हूँ, क्योंकि अगर आपका कोई काम अटका है, नामुमकिन लग रहा है, लोगों की नज़रों में आने की वजह से नज़र लग गई है और वो काम नहीं हो रहा है, या कोई भी ऐसा काम जो आपको लगता है ये नामुमकिन हो गया है, ये होने पे ही नहीं हो रहा है, तो उसकी बदौलत जो है ना दरूद तंजीना आप पढ़ें, वो काम आपका इंशाल्लाह फिल फोर आप अपनी आंखों से होते हुए देखेंगे। इसके लिए ये वजीफ़ा बहुत ख़ास है, मैंने खुद एक्सपीरियंस किया है, इसलिए बार बार आप लोगों को ताकीद कर रही हूँ। कोई अगर ऐसे ही मैंने बताना होता ना आपको चीज़, तो मैं इतना आपको ताकीद नहीं करती। मुझे अपनी लाइफ में बहुत फ़ायदा हुआ है, तो मैंने सोचा कि क्यों ना जो मेरे व्यूवर्स देखने वाले हैं, हर बंदा किसी न किसी मुश्किल में फंसा होता है, मुझ समेत। ये दुनिया है, आजमाइश की जगह है। कुछ हमारे गुनाहों के सबब हम अपनी जो है ना हमारी पकड़ हो जाती है, गुनाहों के सबब हम जो है ना चीज़ों में फंस जाते हैं। कुछ हमारे नज़रें बद या नज़रों की वजह से लोगों के काम रुक जाते हैं, फंस जाते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आप लोगों के साथ शेयर करूं, ताकि मेरे जितने भी बहन भाई हैं, जितनी भी मेरी बहनें जो हैं किसी मसले का शिकार है ना, तो वो ज़रूर इसको पढ़ें। और मैंने ना ख़वातीन को ज़्यादा देखा है कि वो ज़्यादा वजीफ़े कर लेती हैं, ज़्यादा इबादत कर लेती हैं, ज़्यादा रूहानी तौर पे अल्लाह ताला के करीब होती हैं मर्दों की निस्बत। वैसे मर्द भी होते हैं, लेकिन मेरा जो थोड़ा सा अंदाज़ा है ना मेरी नाक़िस अक़ल के मुताबिक, बाकी मुझे नहीं पता, लेकिन जो मैंने ज़्यादातर देखा ना ख़वातीन घर में रहती हैं तो ज़्यादा रूहानी तौर पे अल्लाह के करीब होती हैं। ये बात गलत भी हो सकती है, लेकिन मैंने अपनी लाइफ में जहाँ तक अंदाज़ा लगाया ना, मुझे ऐसा लगता है बज़ाते ख़ुद। अच्छा जी, अब आते हैं कि मुझे दरूद तंजीना की बदौलत क्या क्या फ़ायदे हुए, और ये फ़ायदे ऐसे हुए कि करिश्मा समझ ले जैसे हो जाता है और फ़ौरी तौर पे कामयाबी आपको हासिल हो जाती है। अच्छा, सबसे पहला वाक़या मैं अपनी लाइफ का शेयर करूँगी कि जब हम लोगों ने ना इस घर में शिफ्ट होना था ना, जो घर में मैं आप मेरा व्लॉग देख रहे हैं, जिस घर में मैं इस टाइम पे रह रही हूँ, तो हम लोगों का इससे पहले भी अपना ज़ाती मकान ही हुआ करता था, और वो हम लोगों ने सेल करने के बाद यहाँ पे शिफ्ट होना था, इस घर को हमने बनाना था। तो जब हम लोगों ने वो मकान सेल करना था ना, तो वो मकान सेल होने पे ही नहीं आ रहा था। इतना ज़्यादा बुरे तरीके से फंस गया ना, जो पार्टी देख के जाती थी ना वही वापस मुड़ जाती थी। और वो घर हमारा बिल्कुल भी बुरा नहीं था, बहुत अच्छे से बना हुआ था, लेकिन वो गली में था, और गली जो थी ना हमारी वो तंग थी, उसके अंदर गाड़ी नहीं आ सकती थी। वैसे मेन रोड पे था, लेकिन गाड़ी नहीं आ सकती थी गली में ना। तो हर पार्टी जो है ना वो वहाँ से वापस चली जाती थी। मैं इतनी परेशान रहती थी ना कि मतलब हम लोग वहाँ से मूव करना चाहते थे और वो घर सेल होने का नाम ही नहीं लेता था। जो भी आते थे बंदे, वो देख के वो कहते थे घर बहुत प्यारा है, सब चीज़ें बहुत अच्छी बनी हुई हैं, सारा कुछ बहुत अच्छा है, लेकिन ना गली छोटी है। तो मैं बहुत परेशान रहने लग गई थी कि ये किस तरह होगा। तो मैंने ना दरूद तंजीना पढ़ना शुरू किया। मेरे ज़हन में ना बस अल्लाह ताला की तरफ से ही मुझे कुछ ऐसा ज़हन में आ गया कि शादी से पहले मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया था, आप लोग पिछला व्लॉग देखिएगा जाकर तो सब बातों की समझ आ जाएगी। तो दरूद तंजीना पढ़ा करती थी, तो वो मेरे ज़हन में आया क्यों ना मैं दरूद तंजीना पढ़ूँ ना। तो मैंने क्या किया कि मैंने 300 बार दरूद तंजीना रोज़ पढ़ना शुरू कर दिया, और मैं इतनी लगन से पढ़ती रही ना कि बस मुझे अपना ये काम जो है ना वो बस करवाना है, किसी तरह ये काम
ہو جائے. میں اتنی لگن سے پڑھتی تھی کہ مجھے یاد ہے اچھی طرح کہ ہمارے گھر میں جو ایک پارٹی آئی مکان دیکھنے کے لیے نا، انہوں نے بھی کہا کہ جو ہے نا وہ گلی تھوڑی سی چھوٹی ہے اور یہ ہے وہ ہے، لیکن نا ان کو مکان پسند آ گیا. میں نے اتنا زیادہ درود تنجینہ روز کی بیسس پہ، کبھی کبھی تو ایسا ہوتا تھا صبح کے ٹائم پہ میں 300 بار پڑھ لیتی تھی اور شام کے ٹائم پہ بھی میں 300 مرتبہ پڑھ لیتی تھی. تو میں جو ہوں نا ان کو خیال میں رکھ کے میں نے ایسے پھونکے مارا کرنی، خیال میں رکھ کے کہ یہ پارٹی خرید لے بس کسی طریقے سے، اور میں نے خیال میں لا کے ان کو درود تنجینہ پڑھا کرنا. اور یقین کریں کہ وہ پارٹی ہاں نہ کرتے کرتے جو ہے نا انہوں نے اس مکان کی ڈیل بھی کر لی، وہ مکان ہم سے پرچیز بھی کر لیا، اور ہم لوگ جو ہے نا موو ہو کے یہاں آ گئے. یہ میرا اپنا آنکھوں دیکھا واقعہ ہے، کیونکہ میرے ساتھ ہوا ہے نا سارا، تو مجھے تو ایسے ہی لگتا تھا کہ یہ معجزہ ہوا ہے، کسی معجزے سے کم نہیں ہے. کہ سارے لوگ انکار کر دیتے تھے، لیکن جو لوگ آئے بھی لینے انہوں نے بھی انکار کر دیا، لیکن درود تنجینہ پڑھنے کی بدولت جو ہے نا ان دا اینڈ انہوں نے ہم سے مکان پرچیز کر لیا. تو یہ سب سے پہلا واقعہ تھا، اور میرا پھر اتنا زیادہ ایمان مضبوط ہو گیا نا اس کے اوپر کہ جب بھی کسی مشکل میں مصیبت میں پھنسے ہونا یا کوئی کام حل نہیں ہو رہا تو وہ ہمیں اس میں سے آسانی نکل آئیں گے. اچھا، اب دوسرا آپ لوگوں سے شیئر کروں گی. میں نے اپنے چھوٹے سے کر کے واقعات شیئر کروں گی جو میرے لائف میں میرے ساتھ ہوئے، تاکہ آپ لوگوں کو نا ایک سمجھ آ جائے کہ یہ ریئل میں جو ہے نا وہ میں اپنی چیزیں بتا رہی، باقی صرف اللہ کی قسم کھانے والی باقی رہ جاتی ہے، اور تو کچھ نہیں رہ جاتا. اور میں اس لیے اتنا زیادہ کہہ رہی ہوں تاکہ میرے دیکھنے والوں کو اگر کوئی مشکل اور پریشانی ہے نا تو ضرور اس کا فائدہ ہو، ضرور آپ فائدہ اٹھائیں، ضرور پڑھیں اللہ تعالیٰ کے جو ہے نا اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، درود شریف بھیج کے رسول پاک محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر. تو اچھا جی، دوسرا جو میرے ساتھ ہوا نا وہ یہ تھا کہ میں اپنے ہسبینڈ کی پروموشن کے لیے، جاب میں پروموشن ہونے کے لیے ان کے بھی میں نے پڑھا، وہ بھی ہمارا مسئلہ حل ہو گیا. تیسرا، جب ہم لوگ اب شفٹ ہو گئے نا اپنا مکان سیل کر کے، جو بھی میں نے آپ کو بتایا، تو ہمارا یہ جس گھر میں ہم رہ رہے ہیں نا یہ گھر بن ہی نہیں رہا تھا، یقین کریں. کیونکہ نا اس کو ایسی نظر لگ چکی تھی کہ ہم لوگوں نے نا تقریباً سمجھ لے کہ اعلان کر دیا تھا پورے ملک میں کہ ہم جو ہے سوسائٹی میں شفٹ ہو گئے ہیں، ہم مکان بنا رہے ہیں. ہم نے پلاٹ پہ ہی پتہ نہیں کتنے لوگوں کو، دوستوں کو، فیملی ریلیٹیوز اور سب کو لا کے ہم نے دکھایا. پلاٹ کو ہی ہم نے سب کو دکھا دیا، اور پھر جب وہ کنسٹرکٹ تھا، انڈر کنسٹرکشن تھا، تب بھی ہم نے بڑے لوگوں کو جو ہے نا وہ لا کے دکھایا. اتنی سخت وہ کہتے رہے جیسے کام میں رکاوٹ پیدا ہو جاتی ہے، اور چیزیں اتنی مہنگی، یعنی سمجھ لیں کہ جیسے کام میں ایک کے بعد رکاوٹ پیدا ہوتی جاتی ہے کہ وہ کام ناممکن ہی ہونا شروع ہو گیا. یہاں تک آ گئی ہماری حالت کہ ہم اس مکان کو نا بس سوچ رہے تھے کہ بس ہم چھوڑ دیں، اور یہ رک چکا تھا. لیکن پھر وہی کہ میں نے جو ہے نا وہ درود تنجینہ پڑھا، اور اس ٹائم پہ بھی مجھے یقین نہیں آتا تھا کہ یہ ناممکن کام بھی کبھی ممکن ہوگا، کیونکہ یہ گھر بالکل اٹک چکا تھا. ہم تو یہ بھی سوچنے لگ گئے تھے کہ نا اس کو سیل کر دیں، یہ ہمارے بس کی بات نہیں رہی. اور جب ہم آئے تھے نا تو ہم پورا اپنا ایسٹیمیشن لگا کے آئے تھے کہ یہ گھر ہمارا بن جائے گا. لیکن وہی میں نے پچھلے ولاگ میں بھی بات کی ہے کہ لوگوں کی نظروں سے بچا کے کام کیا کریں. لوگوں کی جو ہے نا ایسا نہیں ہے کہ جو ہے کسی کا اسپیسیفک کسی کی نظر لگے گی. ہمارا تو ہے نا کہ ماں کی بھی اپنے بچے کو نظر لگ جاتی ہے، چاہے وہ پیار کی ہی کیوں نہ ہو. تو نظر جو ہے وہ تو کسی کی بھی لگ سکتی ہے، ہماری اپنی بھی لگ جاتی ہے کچھ چیزوں کو. تو لوگوں کی جب بھی کوئی کام کریں تو لوگوں سے زیادہ ڈسکس مت کریں، اپنے کام کو نا بچا کے چھپ کے کیا کریں. تو میں نے درود تنجینہ پڑھا، اور ایسے اللہ تعالیٰ نے وسیلے اور اسباب پیدا کیے نا کہ آپ سوچ نہیں سکتے، یقین مانیں. مجھے تو خود حیرت ہوتی ہے کہ ایسی جگہ سے مطلب چیزیں ہو گئیں. یہ گھر جب بنا اور ہم لوگ شفٹ ہوئے نا تو مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ ہم لوگ جو ہے نا وہ اس میں شفٹ ہو گئے ہیں. تو یہ سب درود تنجینہ کے باعث ہوا، اور میں 300 بار ہی پڑھتی تھی تب بھی، دن میں 1 مرتبہ پڑھتی تھی. اور میں جو ہوں نا صبح تہجد کے وقت پر ہی پڑھا کرتی تھی درود تنجینہ. جب کبھی مس ہو جاتا تھا تو یعنی تہجد کے ٹائم پر مس ہو جاتا تھا تو پھر میں دن میں کسی بھی ٹائم پہ پڑھ لیتی تھی. اور میں نے جو ہے نا وہ اس کی درود تنجینہ کی بدولت ایسے لوگوں سے کام ہوتے دیکھے ہیں نا جنہوں نے انکار کر دیا تھا. مطلب میں اب بس کہہ لینا کہ اگر آپ کے ارد گرد دشمنوں کا گھیرا ہے، حاسدوں کا بھی گھیرا ہے، اور آپ سوچ رہے ہیں کہ ہر کوئی ٹانگ کھینچنے والا یہ کام تو ناممکن ہے، یا کسی نے انکار ہی کر دیا ٹوٹلی منہ سے، تو تب بھی میں نے سمجھ لیں کہ ماشاءاللہ جو ہے نا الحمدللہ درود تنجینہ میں نے پڑھا، اور اس کی بدولت، درود تنجینہ کی بدولت ایسے لوگوں نے دوبارہ واپس آ کے جو ہے نا وہ اقرار کیا بات کا، وہ بات مانی جو ہے نا جس کا وہ پہلے انکار کر چکے تھے. اور جو ہے نا کوئی دشمن آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، کوئی حاسد آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. جب اللہ آپ کا کام بنانے پر آ جائے نا تو پھر کوئی آپ کا کام بگاڑ ہی نہیں سکتا. اس لیے اللہ پر توکل کریں، بھروسہ کریں، اور اگر آپ پھنسے ہوئے ہیں تو ضرور درود
تنجینہ پڑھیں، میرے کہنے پر ایک دفعہ ضرور پڑھ کر دیکھیے گا۔ باقی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور اگر نیو آئے تو چینل کو سبسکرائب کرنا۔ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتانا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملوں گی۔ اللہ حافظ۔